अस्सलाम वालेकुम जी वर्स, क्या हाल है? ठीक है। सायरा व्लॉग में आपको खुश आमदीद। सबसे पहले ये कि प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, प्लीज़ कर दें। देखें, हम बेशक जो है आपको इतना एंटरटेन नहीं करवा सकते, बस एक लिमिट में रह के ही जो हम वीडियो बना सकते हैं। तो प्लीज़ फिर भी आप क्या 1 मिनट लगेगा, आपको सब्सक्राइब हो जाएगा। तो प्लीज़ अगर आप मुनासिब समझते हैं तो आप सब्सक्राइब कर दें। ये बड़ी मजबूरियाँ होती हैं जब इंसान सोशल मीडिया पे निकलता है, तो कोई ना कोई मजबूरी तो इंसान की होती है ना। तो बस अल्लाह ताला हमें हलाल रिज़्क देना, खाना नसीब करे। और मुझे बहुत शौक़ है, मेरा बेटा है अहमद, मैं उसको एक अच्छा आदमी और एक बड़ा आदमी बनाऊं, और जब तक वो बड़ा हो मेरा चैनल ही बहुत ज़्यादा चल जाए। मेरे अल्लाह ताला मेरे हस्बैंड की इतनी लंबी ज़िंदगी दे कि उनका भी काम बहुत अच्छा हो जाए, तो हम उसको एक अपने बच्चों को एक आला जो है ना वो इंसान बनाए, आला तालीम दूँ उसे, दीन की भी दुनिया की भी। अच्छा जी, आज ना हुआ ये कि मेरी बेटी कहती है मम्मा मैंने जो है वो मैं तेज़ तेज़ बोल रही हूँ, मैंने कहा वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, लोग नहीं देखते शायद। तो वो कहती है मम्मा मैंने जो है ना तहज्जुद पढ़नी है ना बेटी मेरी। तो मैंने कहा चले आप ना, कहती मम्मा कितने नवाफल है। मैंने कहा आप बेटा आप छोटी है अभी, लेकिन बस एक बच्चे को शौक़ होता है ना, तो मैंने कहा आप ना यूट्यूब में से देख लो ना, आपको ज़्यादा समझ आएगी। तो वो देखती रही है, तो मुझे कहती है मम्मा यहाँ तो मौलवियों की लड़ाइयाँ नहीं ख़त्म हो रही। वो इतना लड़ रहे हैं, कोई किसी को बुरा कह रहा है, कोई किसी को कह रहा है, कोई किसी को कह रहा है, कोई किसी को कह रहा है उसकी हदीस नहीं ठीक, वो है, ये है, वो है। तो मम्मा ये क्या चक्कर है? क्या कुरान पाक एक नहीं है? कुरान पाक तो एक ही है, लेकिन ये क्या हदीस है फिर, किस क्या बयान करते हैं? मम्मा मुझे कुछ बताएं। तो मेहरबानी फरमाएं आप। लड़ाई झगड़े अपनी जगह है। देखिए कुरान पाक में आपने क्या लड़ना झगड़ना है, ठीक है। बुखारी मुस्लिम शरीफ पकड़े, उसमें से आप लोग हवाला नंबर दे के बयान करें, क्या बात है, ठीक है ना। कुरान पाक का हमें तर्जमे के साथ बयान करें क्या ये है, और हवाला नंबर जब दें थोड़ी देर स्टे रखें कि हमें भी पता चले कि हाँ जी, हम खोलें तो हमें पता चले कि हाँ यही है। देखिए मैं अल्लाह ताला मुझे मुझे माफ़ करे, अल्लाह ताला मेरे से कोई गलती ऐसी ना हो जाए जो अल्लाह ताला को बिल्कुल नापसंद हो। कि मैं अब देखें, मैंने अपनी बेटी को नवाफल भी नहीं बताए कि कितने होंगे, ठीक है। ये देखिए ज़रा, ये अहमद मुझे चूम रहा है हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का। तो मैंने अपनी बेटी को नवाफल भी नहीं बताए कि कितने होते हैं, क्योंकि ये देखिए ज़रा मेरे पाँव भी चूमता है ये बड़ा जो है ना। अच्छा छोड़ दें अहमद, बस करें। तो ना मुझे इतना डर लगता है कि मेरे से कोई गलती ना हो जाए, मैं कोई गलत बयानी ना कर दूं, मेरे से कोई हदीस गलत ना बयान हो जाए। मेरी बेटी बड़ा पूछती है मम्मा नबी पाक के क्या करते थे, नबी पाक ये थे, नबी पाक किस तरह हमें दीन की तरफ लेके आए। पता तो है लेकिन इतना कुछ नहीं कि हमें जो है मैं किसी को गलत हदीस बता दूं। हाँ, जो छोटी छोटी बातों का पता है वो ज़रूर बताई हैं, लेकिन देखें मैं किसी का नाम लेके ये बात नहीं कर रही। खुदारा मेरे पे ये कोई ना कहे कि उसने ये मौलवी से मौलाना साहब से कुछ कहा है। मैं सबके लिए बात कर रही हूँ कि हदीस सुनाएं, हवाला नंबर दे के बताएं, ठीक है। और आपस में क्या लड़ाई है आप लोगों की, मुझे तो कुछ समझ नहीं आती कि देखें अगर तो ये लड़ाई है कि ये जितने भी, वैसे ये बात वाकई मैंने भी नोटिस में ली है कि ये जितने भी ये दम वगैरह जो भी करते हैं, ये कुछ भी है, बड़े बड़े लोग इन पे पैसे फेंकते हैं ये वो। देखें मैं अपना बता रही हूँ, मैं जब भी बीमार होती हूँ ना, और बड़ा ज़्यादा होती हूँ, मुझे कभी कभी मेरे इतना हो जाती है तबीयत ख़राब, डिप्रेशन हो जाता है, ज़ाहिर है कोई ना कोई मसले मसाइल ज़िंदगी में होते हैं ना। तो मैं सूरह वो रहमान बहुत सुनती हूँ, इतना सुनती हूँ कि आप यकीन, दिन में 7-8 बार मैंने बार सुननी होती है, और मुझे पता नहीं चलता मैं कैसे उठ के खड़ी हो जाती हूँ। कितनी शिफा है कुरान पाक में ना। तो और सबसे बड़ी हमारे लिए जो दुआ का ज़रिया है वो मेरे माँ बाप, हमारे माँ बाप हैं। हमारा हुस्न इखलाक है, इखलाक अच्छा होगा, लोग अपने आप दुआ देंगे।
اور الحمدللہ مجھے اللہ تعالیٰ سے میں اس چیز سے شرمندہ نہیں ہوں کہ میں بہت زیادہ جو ہے نا بد اخلاق عورت ہوں، اور میرے میں اخلاق نہیں. اللہ کا بڑا کرم ہے، شکر ہے. کسی مانگنے والے کو بھی دیتے ہیں نا تو اس سے اچھے طریقے سے ہی بات کر کے اس کو دیتے ہیں کہ ہم دے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے. تو بس یہی گزارش ہے ان سب مولانا صاحب سے. کچھ تو ایسے مسخرے ہو گئے ہیں کہ اب آپ یقین جانیں کہ اب میں نام نہیں لوں گی کیونکہ میں کسی کو پیچھے نہیں اپنے پڑھوانا چاہتی. میں دیکھ رہی تھی کہ وہ بالکل جیسے کہ سٹیج ڈراموں میں جھکتے مارتے ہیں، مسخریے کرتے ہیں، ویسے ہو رہا تھا. نعوذ باللہ. یہ آپ لوگ حدیث سنایا کریں، اچھی اچھی حدیث سنایا کریں، پڑھا کریں. تو یہ کوئی ہمارے میلاد شریف تو نہیں ہے نا؟ یہ ہمارے میلاد ہے کہ میلاد میں آئیں اور ہم مسخریاں ماریں؟ ایسے تو نہیں ہوتا نا. بچے بھی دیکھتے ہیں. اسلام ہے ہمارا، اسلام اتنا خوبصورت ہمارا اسلام ہے، اتنا خوبصورت ہے کہ آپ کے لوگ جو ہے وہ جھوم جاتے ہیں جب تلاوت لگتی ہے. تو بس میں یہی کہوں گی، دعا کروانی اپنے ماں باپ سے کروائیں. حدیث کوئی سننی ہے تو آپ لوگ بخاری مسلم شریف میں دیکھیں، قرآن پاک میں سے پڑھ لیں. اور بہت سے جو ہیں اچھا بھی ہیں مولانا صاحب، کئی بہت اچھا بہت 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 اچھا بھی بیان کرتے ہیں. اور بس جو ہیں کئی وہ جو ہے وہ لوگ پتہ نہیں کیوں، میں تو حیران ہوں کیوں لوگ پیچھے بھاگ جاتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے، لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں. غلط بات ہے. بس آپ لوگ اچھے طریقے سے کچھ نہ کچھ بتایا کریں کہ ہمارے بچے بھی جب کھولیں تو وہ کہیں کہ ہاں بھائی اس نے بہت اچھا سمجھایا ہے. ٹھیک ہے. تو ہاں میں ابھی ایک عام سی ہوں عورت، تو میں نے کبھی آج تک جو ہے وہ اس عام سی عورت ہوں، میں نے کبھی اسلام کو جو ہے وہ جھوٹی بات نہیں کبھی کسی کو بتانے کی جرت کی. ڈر لگتا ہے، اللہ سے بہت ڈر لگتا ہے کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ سب کو دیکھ رہے ہیں اور سب کچھ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے. یہ سب کچھ ادھر ہی چھوڑ جانا ہے. زمین جائیداد بچوں کے لیے کتنا کرتے ہیں لیکن سب کچھ چھوڑ جانا ہے. بچوں نے ہمارے بعد میں ہاتھ اٹھا بھی ہیں کہ نہیں اٹھانے. ٹھیک ہے. تو اپنی جو ہے اچھی آخرت سوچیں اور اچھے دیا کریں، اچھی بات کیا کریں. یہ والی باتیں کیا کریں. پلیز یہ آپ میری ویڈیو شیئر کریں اور شاید کسی مولانا کے دل میں لگ جائے یہ بات جو ہے کہ واقعی یہ ٹھیک کہہ رہی ہیں. کیونکہ دیکھیں یوٹیوب جو ہے ہر چیز جو بچے یوز کرتے ہیں اور ہم بچوں کو بتاتے ہیں کہ بچوں یہ یہاں سے دیکھ لیں یا آپ سرچ کریں کہ کیا جو ہے نا وہ ٹھیک ہے اور کیا نہیں. تو بچے پھر یہی کہتے ہیں کہ ماما کس کا کھولیں. جس کا کھولتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں نہیں کسی کی حدیث کچھ ہوتی ہے، کسی کی کچھ ہوتی ہے، لیکن قرآن پاک ایک ہے، بخاری مسلم شریف ایک ہے. اور پھر بیان سب کے الگ الگ کیوں ہیں. اور کوئی بھی اچھا جی کوئی اب یہ دیکھیں میں آپ کو پھر کہہ رہی میں نام نہیں لے سکتی. میں نے ایک مولانا صاحب کا سنا ہے وہ معذرت کر رہے تھے کہ میں نے 2-3 حدیث جو ہیں وہ غلط بیان کی تھی، میں اس وجہ سے معذرت چاہتا ہوں. اور بھئی کیوں آپ لوگ اتنے بڑے آپ مولانا صاحب ہیں. کسی نے انہیں کہا، کسی اور مولوی نے کہا کہ یہ دیکھیں یہ حدیث ہی غلط ہے جو یہ بیان کر رہا ہے. انہوں نے پھر معذرت کی کہ یہ میں نے جو حدیث بیان کی تھی یہ غلط میرے سے ہو گئی تو میں معذرت چاہتا ہوں. یہ غلط بات ہے نا. یہ آپ سے کیوں حدیث غلط بیان ہوئی؟ پھر آپ کیوں یہ آپ نے کہا کہ یہ میرے سے غلط بیان ہو گئے؟ ہاں جی ہم کہیں تو ہم مان بھی سکتے ہیں کیونکہ ہمیں اتنا نالج نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہم کہہ بھی سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے بھئی ہمارے سے نہیں جو ہے نا ٹھیک طرح سے بیان ہوئی کہ ہمیں اتنا علم نہیں ہے. تو آپ سے کیوں اس طرح ہوا؟ میں مہربانی فرمائیں آپس کی لڑائیاں ختم کریں. یہ اسلام ہے، بہت پیارا سا اسلام ہے. سب دیکھتے ہیں. اس طرح لوگ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ تو آپس میں ہی لڑ رہے ہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ تو میرے کول آ کے میں اسلام بتاتا ہوں، وہ کہہ رہا ہے تم بیٹھو میں اسلام بتاتا ہوں. تو پلیز آپ شیئر کریں، شاید کسی مولانا صاحب کو میری بات اچھی بھی لگ جائے. ٹھیک ہے. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.